अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। जी, तो आप देख रहे हैं कि कितना ज़्यादा ड्राई फ्रूट जो है वो मैंने दरदरा सा करके रख लिया है। पिस्ता, बादाम, काजू, अखरोट और सौंफ वगैरह। पिस्ता और काजू इकट्ठे ही हैं। यहाँ पर जी अब मैंने बेसन ले लिया है। ये मैं अपनी फैमिली के हिसाब से बेसन और सूजी जो है वो फ्राई कर लूँगी। आप अपनी फैमिली के जितने मेंबर्स हैं उनके हिसाब से अपने अकॉर्डिंग आप दोनों चीज़ें ले सकते हैं। मैं ये सूजी और बेसन की पंजीरी बना रही हूँ जो कि घुटनों के दर्द, कमर दर्द, पट्ठों के दर्द के लिए बहुत ही ज़्यादा मुफीद है, बहुत ही कारआमद है। सर्दियाँ चूँकि आ गई हैं तो ये सर्दियों में जो सोए हुए दर्द होते हैं ना वो भी हैर से जाग जाते हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें होती हैं ना बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, बूढ़े लोगों की वो किस्म के जिनको ना शुगर हो ना ब्लड प्रेशर हाई होता हो उनके लिए ये बहुत ही मुफीद चीज़ है। किचन का आप हाल हशर देख सकते हैं। पंजीरी जिस दिन बनानी हो ना आप सबको पता है कि कितना बखेड़ा पड़ जाता है कि किचन में बहुत ज़्यादा इधर उधर चीज़ें फैली हुई होती हैं। चूल्हा भी आप देख सकते हैं सूजी और बेसन गिर गिर के कितना ये मैसी सा हो गया है। बेसन को मैंने फ्राई कर लिया अच्छी तरह से। 1 kg मैंने बेसन लिया और इसको बिल्कुल मीडियम फ्लेम पे रख के मैंने हल्के हाथ से इतना ज़्यादा फ्राई किया ना बहुत ज़्यादा बाजू भी दर्द करने शुरू हो जाते हैं। आपको पता है ये पहले इतना थिक होता है जब घी डालते हैं बेसन में तो वो आहिस्ता आहिस्ता फिर मेल्ट होना जब शुरू होता है तो फिर ये सॉफ्ट सा हो जाता है। जी सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर ली हैं और अब इसमें ड्राई नट्स, सौंफ और सारी चीज़ें मिक्स करके तो इसको मैं दिखाती हूँ आपको कि इसकी क्या शक्ल बनी है। मूंगफली को भी मैंने बस ऐसे दरदरा सा किया है, पिस्ता बादाम को भी। और गुड़ मैंने लिया तकरीबन 1.25 किलो। हाफ़ में इसमें शामिल करके टेस्ट करने के बाद इसको मैं फिर से अगर मुझे ज़रूरत पड़ी तो इसमें गुड़ शामिल करूँगी, नहीं तो इतना ही काफ़ी है। और सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद अब ये मैंने ले लिए जी डिस्पोजेबल बॉक्स, क्योंकि ये इनमें फिल करके मैं अपनी बेटी को भेजूँगी। क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि माएँ इस तरह की चीज़ें बनाएं और बेटियों के लिए निकाल के ना रखें। जो मैरिड बेटियों उनका हिस्सा तो पहले निकाला जाता है। जैसे मेरी अम्मी मेरे लिए बेचती थी चीज़ें, ऐसे ही अब मैं अपनी बेटी की तरफ बेचती हूँ। उसका भी पूरा पूरा हक बनता है हमारे घर की सारी चीज़ों में। जी तो ये दोनों टिफ़िन जो है उसकी तरफ जाएंगे और बाकी जो कढ़ाई में बच के वो मैं सेव कर लूँगी। और यहाँ जी एक फार्मूला आपके साथ शेयर करूँगी। कास्टिक सोडा मैंने ले लिया 50 ग्राम, 50 ग्राम काला ऑयल ले लिया है और 50 ग्राम ही लेमन मैस्क लिक्विड है। इन सारी चीज़ों को और एक पैकेट जो है वो फूड कलर का। सबसे पहले मैंने ले लिया शीशे का बाउल। याद रखिएगा आपने शीशे का बाउल ही इस्तेमाल करना है, ना ही स्टील का बर्तन लेना है और ना ही प्लास्टिक का, क्योंकि वो डैमेज हो सकता है। और कास्टिक सोडा जो है इसमें शामिल करके मैं इसको अच्छी तरह से 1/2 लीटर पानी में अच्छी तरह से इसको मिक्सर की मदद से मिक्स कर लूँगी। आपने बिल्कुल भी हाथ इसमें नहीं लगाना, क्योंकि इस वक्त जब पानी में हम कास्टिक सोडा डालेंगे तो उसका रिएक्शन होता है और ये बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। आप बाउल को भी हाथ लगा के चेक कर लें, बहुत ज़्यादा बाउल जो है वो गर्म हो चुका है। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे जैसे ये मेल्ट होता जाएगा तो इसका रिएक्शन पावर जो है वो कम होती जाएगी और बिल्कुल बाउल नॉर्मल कंडीशन में आ जाएगा। इसीलिए कह रही हूँ कि आपने शीशे का बाउल इस्तेमाल करना है। बाकी का 1/2 लीटर जो पानी है अब वो मैंने इसमें शामिल कर दिया है और इसको एक दफ़ा से फिर हिला लूँगी। काला ऑयल डाल के अच्छी तरह से पहले ये मिक्स कर लूँगी ताकि सारी चीज़ें जो हैं वो अच्छी तरह मिक्स हो जाएँ। और ये बहुत ही पावरफुल सा फार्मूला बनता है। इसे आपने बहुत ही केयरफुली बनाना है, अपनी आंखें बचा के, हाथ जो है बचा के। आपने ग्लव्स का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ज़्यादा बेहतर है। मैं चूँकि ग्लव्स इस्तेमाल नहीं करती क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है, मुझसे काम होता ही नहीं, तो इसलिए मैं बगैर ग्लव्स के ये जी काम कर रही हूँ। है तो ये बहुत ख़तरनाक, लेकिन मेरी मजबूरी है कि मुझसे हाथ चलते नहीं। ग्लव्स जब मैं यूज़ करती हूँ तो मुझसे हाथ नहीं चलाया जाता। अब सारी चीज़ों को मैंने दोबारा से अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और इसमें अब मैं यहाँ इस कंडीशन में भी पानी इसमें ऐड कर सकती हूँ। लेकिन आप अगर चाहें तो बाटल में थोड़ा थोड़ा सा ये लिक्विड डालें और फिर बाटल जो है वो फुल कर लें पानी से। लेकिन यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी भी और शामिल किया और फिर इसको मैंने मिक्स कर लिया। अब ये सारी चीज़ें मिक्स हो चुकी हैं तो थोड़ा सा मैंने इसमें फूड कलर ऐड कर दिया है ताकि इसकी शक्ल जो है वो जो कमर्शियल फार्मूला हमें शॉप से मिलता है उसी तरह इसकी शक्ल जो है वो थोड़ी सी प्यारी नज़र आए। देखिए कलर डालने से कितना ये प्यारा सा कलर इसका आ गया है। आप कोई भी कलर इसमें यूज़ कर सकते हैं, येलो कलर, ग्रीन कलर या रेड कलर। मैंने इसमें ग्रीन शामिल किया है और इसको दोबारा से मिक्स कर लिया है। जी तो अब मैं बाउल को एक साइड पे रख दूँगी
اور یہ پف میں نے لے لیا اور پلاسٹک کی باٹلیں میں نے لے لی ہیں 2 سے 3 اور سب میں یہ میں فل کر کے تو کسی محفوظ جگہ پہ رکھ لوں گی جہاں پہ بچوں کی کا ہاتھ نہ جائے اور نہ ہی بچے یہ کوئی ڈرنک وغیرہ سمجھ کے تو پینے کی کوشش کریں. اس لیے آپ بھی کیئرفلی ان واٹرز کو ہمیشہ بچوں کے پہنچ سے دور رکھیں. بچوں کا کوئی پتہ نہیں ہوتا، وہ کھیلتے کودتے ایسے ہی ان چیزوں کی طرف چلے جاتے ہیں اور پھر خدا نہ خواستہ بہت بڑا نقصان بھی ہو سکتا ہے. اس طرح جی میں ساری باٹلز کو فل کر کے تو سائڈ پہ رکھ لوں گی. پانی مجھے کم لگ رہا تھا تو میں نے تھوڑا سا اس میں اور ڈال دیا. مجھے تھک سا لگ رہا تھا فارمولا تو میں نے یہاں پہ پانی تھوڑا شامل کر لیا. اسی طرح آپ دوسری بوتلوں میں بھی ڈالیں اور سیو کر کے تو رکھ لیں. یہ کم از کم 2 سے 2.5 ماہ چل جائے گا. یہ اس سے آپ واش روم کی ٹائل صاف کر سکتے ہیں، سنک صاف کریں، بیسن صاف کریں. ساری چیزوں کے لیے ایک کارآمد فارمولا ہے. جس طرح ہارپک اور اسکرب وغیرہ اپنا کام دکھاتے ہیں، اسی طرح یہ ان سے بھی زیادہ پاور میں زیادہ ہے اور یہ بہت اچھا کام کرتا ہے. تو یہ خطرناک چیز گھر میں بنانی، لیکن کیا کریں کہ بازار سے مہنگے مہنگے جو لیکوڈ ہیں باتھ روم کلیننگ کے لیے تو وہ لانے سے بہتر ہے کہ اس طرح یہ سستی سی چیزیں لا کے تو آپ گھر میں بنا کے تو ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں اور جتنا عرصہ مرضی آپ ان کو استعمال کریں. یہ میں نے لیمن میکس کی باٹل لی ہے جو میں نے ڈیلی یوز کرنا ہوتا ہے. اس سے کیا ہوگا کہ اس کی نوزل بنی ہوتا ہے وہ آسانی سے اس سے استعمال ہو جائے گا. آپ اس کو ایک سائڈ پہ رکھیں اور یہاں پہ جو میں آپ کو اس کو تھوڑا سا نا ڈیمو کر کے دکھاتی ہوں، رزلٹ آپ کو دکھاتی ہوں اس کا. یہ میں نے اسکربر پہ تھوڑا سا لگا لیا اور سنک پہ آپ نے پہلے دیکھا تھا کیسے چکنائی کے داغ لگے ہوئے تھے. یہ لیکوڈ استعمال کرنے کے بعد آپ دیکھ سکیں گے کہ اتنا واضح فرق آیا ہے. میں نے اسی طرح اس سے واٹر ٹیپ بھی صاف کر لی ہے. تھوڑا سا اس کو آپ اگر رگڑیں گے تو بالکل یہ نیٹ کلین ہو جائے گا. سارے جو پانی کے سٹینز ہیں وہ بالکل ریموو ہو جائیں گے اور ایسا لگے گا جیسا سنک ہمارا بالکل نیا ہے. اب اس کو میں وائپر سے صاف کر لوں گی اور یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ کتنا شائنی سا ہو گیا ہے، کتنے لشکارے مار رہا ہے. یہ ایسے لگتا ہے جیسے بالکل نیو ہے. واٹر ٹیپ پہ دیکھیں بالکل پانی کا کوئی نشان نہیں رہ گیا اور نہ ہی سنک میں. یہ تقریباً 15 سال ہو گئے ہیں کچن کو سیٹ کروائے ہوئے تو اب اتنا ہی یہ چمک سکتا تھا. اور اب اس کا ایک اور رزلٹ آپ کو واش روم میں دکھاتی ہوں. سیٹ جو ہے وہ میں نے 2 دن سے صاف نہیں کی، صرف اس لیے کہ آپ کو اس فارمولے کا رزلٹ دکھا سکوں. میں نے تھوڑا سا لگا لیا سیٹ پہ وہی فارمولا جو میں نے بنایا تھا لیکوڈ سا. تو اب میں اس کو برش کی مدد سے رگڑ کر سیٹ کو اچھی طرح سے صاف کر لوں گی. اور پانی یہ دیکھیں میں نے جب استعمال کیا تو ایک لیئر سی اتری ہے گند کی، آپ کو کلیئرلی نظر آ رہا ہوگا. اسی طرح آپ سارے واش روم کی ٹائلز پہ بھی اس لیکوڈ کو لگائیں. آپ شاور میں ڈال لیں اور سپرے کر دیں ٹائلز کے اوپر اور پھر بعد میں اچھی طرح کوئی نیٹ کا کپڑا لے لیں یا اسکربر لے لیں اور اس سے ٹائلز کو صاف کر لیں تو یہ بہت زیادہ چمک اٹھتی ہیں. فرش کو بھی میں نے اسی طرح صاف کر لیا اور یہ دیکھیں کتنا گند اترا ہے. اور اس کے بعد میں ٹائل صاف کروں گی. ابھی مجھے تھوڑا سا کام ہے گھر میں اور تو آج میں ٹائلز کی طرف نہیں جاؤں گی کیونکہ آپ کو پتہ ہے جب ٹائلز صاف کرنا شروع کریں تو وہ بہت زیادہ ٹائم لگتا ہے. اور تھوڑا سا یہ میں آپ کو اس کو استعمال کر کے دکھاتی ہوں. یہ جو واش روم میں چوکی ہوتی ہے پلاسٹک کی، مگ ہوتا ہے یا بالٹی ہوتی ہے تو جس میں ہم کپڑے وغیرہ واش کرتے ہیں تو ان پہ بھی سرف کے سٹین لگ جاتے ہیں اور صابن کے بھی سٹینز لگ جاتے ہیں جن کو ہم صرف خالی ہاتھوں سے صاف نہیں کر سکتے. تو کوئی نہ کوئی لیکوڈ، کوئی نہ کوئی فارمولا ہمیں یوز کرنا پڑتا ہے. تو یہاں پر میں اسی فارمولے سے آپ کو دکھا رہی ہوں کہ جو میں نے لیکوڈ بنایا ہے، کلینر جو بنایا ہے اسی سے صاف کر کے دکھا رہی ہوں. 5 منٹ کے لیے میں نے چھوڑ دیا تھا ان سب چیزوں پہ لگا کے. اب یہ دیکھیں کیسی چمک اٹھی ہے. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگ رہی ہے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا. اور ایک دفعہ پھر آپ کو یاد کرا دوں کہ آپ نے بغیر گلوز کے استعمال نہیں کرنا ہے. اس کا رزلٹ یہ دیکھیں وداؤٹ گلوز میں نے استعمال کیا اور کتنے بڑے بڑے سوراخ میرے ہاتھوں میں ہو گئے. اب یہ 1 ہفتہ تو ایسے ہی رہیں گے. ناخن جو ہیں وہ بھی بہت زیادہ ڈیمیج ہو جاتے ہیں اس سے، لیکن میں کیا کروں کہ میں گلوز پہن کے کام نہیں کر سکتی. اوکے جی، اللہ حافظ.